बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िंदगी के अंदर कभी कभी हम अपनी औकात से बढ़ के कुछ काम कर जाते हैं और बाद में हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती हैं। अक्सर हम कर्ज़ा ले लेते हैं या इस तरह का कोई भी स्टेप ले लेते हैं जो हमारे बस में नहीं होता। हम ताकत से ज़्यादा काम कर लेते हैं, चादर से फलांग कर काम कर लेते हैं। इतनी हमारी औकात नहीं होती, इतने हमारे वसाइल नहीं होते और हम बड़े बड़े काम जो है वो करने की कोशिश करते हैं या फिर पंगे ले लेते हैं। तो उसके बाद हमारे साथ प्रॉब्लम ये होती है कि बेसुकूनी आ जाती है और बेसुकूनी आने की दरअसल वजह ये एक जुमला है जो मैं आपके सामने बोलूँगा, जो अक्सर बोला जाता है और हम इसकी नफ़ी करते हैं। और वो जुमला है लिव विद इन योर मीन्स, यानी चादर देख कर पाँव फैलाओ या अपने वसाइल को देख कर उनके अंदर रह कर काम करो। ये है जनाब चैप्टर नंबर 18 में एक बुक का खुलासा आपके सामने पेश कर रहा हूँ और उस बुक का नाम है 100 थिंग्स सक्सेसफुल पीपल डू। ये मेरे हाथ में अभी किताब मौजूद है और ये इसका चैप्टर नंबर 18 है। इस चैप्टर का नाम लिव विद इन योर मीन्स। इसको इंशाल्लाह ताला एक्सप्लेन करेंगे और देखेंगे कि किस तरह हम अपनी चादर के अंदर रह के, अपनी बसात के अंदर रह के काम कर सकते हैं और कामयाबियां समेट सकते हैं। सबसे पहला कोट इस किताब के अंदर जो लिखता है मैं यहाँ से रीड आउट करके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ और फिर आगे बढ़ता हूँ। चूँकि आप जानते हैं कि 17 जो पिछले इसके चैप्टर हैं इस बुक के वो एक्सप्लेन कर चुका हूँ उर्दू के अंदर। चूँकि ये किताब इंग्लिश के अंदर है लिहाजा आपने वो ज़रूर मेरे चैनल पर देख लेनी है। तो पहला कोट जो इस किताब का वो लिखता है वो कहता है कि योर इकोनॉमिक security doesn't lie in your job, it lies in your own power to produce, to think, to learn, to create, to adapt। और आगे चल के कहता है that's true financial independence, it's not having wealth, it's having the power to produce wealth। पावर किस तरह हमें आती है जब हम अपनी बसात के अंदर रहते हैं। अगर मेरे पास बाइक ख़रीदने के पैसे नहीं हैं तो मुझे कभी भी बाइक किसी से उधार लेके नहीं ख़रीदना चाहिए। ये एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ। अगर साइकिल के पैसे हैं तो साइकिल पे इक्तिफा कर लेना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि मैं बचत करके कुछ अरसे बाद, चूँकि ज़िंदगी के भी कुछ लेवल्स होते हैं, हर लेवल पे इंसान की एक बसात होती है, एक औकात होती है, एक चादर होती है जिसके अंदर उसे रह के काम करना होता है। मसलन एक और मिसाल दे देता हूँ कि आपकी पे जो है, तनख्वाह जो है वो 20,000 रुपये है और आप जनाब 25,000 खर्च करते हो हर महीने का, तो 5,000 आप उधार ले रहे हो। एक वक्त आता जाएगा कि साल के बाद, 2 साल के बाद वो 5,000 करते करते कर्ज़ा जो है वो डबल होता जाएगा और आपका सर दर्द भी बढ़ता रहेगा। क्यों ना, अगर आपके पास दाल रोटी के पैसे हैं तो फाइनेंशियली आप दाल रोटी खाओ, आप अपने फाइनेंस को मैनेज कर लो। अगर साइकिल के पैसे हैं, साइकिल आपके पास है, उसी पे गुजारा कर लो। एक वक्त आएगा आपके पास मोटरसाइकिल हो जाएगी। जब मोटरसाइकिल के पैसे आ जाएंगे आप मोटरसाइकिल ख़रीद लें। लेकर अगेन कहूँगा कि लिव विद इन योर मीन्स। ये सिर्फ अभी मैं एग्जांपल दे रहा हूँ फाइनेंशियल कैरियर की। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी का हर एक फील्ड है जहाँ पे ये जुमला वैलिड होता है। कैसे वैलिड होता है आगे चल के बताता हूँ, लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ आपने समझनी है और वो ये है कि बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी। एक इनके दरमियान भी रास्ता होता है जिसको किफ़ायत शारी कहते हैं। हम एक तो ऐसा करते हैं कि बहुत ज़्यादा कंजूसी कर लेते हैं। कुछ लोग इधर देखे गए हैं इस दुनिया के अंदर और कुछ ऐसे देखे हैं जो बिला वजह ऐसे खर्च करते रहते हैं। अब गरीबों का मसला क्या है, मेरे जैसे आप जैसे गरीबों का मसला ये होता है कि हम पैसे इधर से उधार लिए, उधर से उधार लिए और उसको खर्च कर दिया। और ख़र्च कहाँ करते हैं, किसी ढंग पे भी नहीं करते। या तो बाइक ख़रीद लिया या अच्छा खाना खा लिया, जिस तरह दावतें होती हैं, अब दोस्तों के साथ जाते हैं तो हमें ख़र्चे की परवाह ही नहीं होती, हम ख़र्चे की तरफ देखते नहीं। बाद में पता चलता है, पछता रहे होते हैं महीने के एंड पे कि यार ये पैसे अब मैं कहाँ से पूरे करूँगा, मेरी तो इतनी तनख्वाह ही नहीं है। कभी कभी हम लोगों को देख के इस तरह चादर को फलांगने की कोशिश करते हैं। तो ये जिसने भी कहा था उसने बड़ी दुरुस्त बात की थी कि हमेशा अपनी औकात से बढ़कर काम ना करो। अगर आप काम करते हो स्पेशली फाइनेंशियली तो आप कर्ज़े के बोझ तले दबते चले जाओगे और ज़िंदगी आपकी अजीरन हो जाएगी। ये जो चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ कि चादर के अंदर रहना है, ये मैंने कहा कि फाइनेंशियल कैरियर के साथ सिर्फ नहीं। मसलन आपके पास ताकत है 20 किलो थैला जो आटे का होता है वो उठाने की और आप 50 किलो बैग उठाने की कोशिश कर रहे हो, तो नतीजा क्या निकलेगा, आपको कमर दर्द हो जाएगा,
آپ کی ہڈی پسلی بھی ٹوٹ سکتی ہے، آپ گر بھی سکتے ہو، آپ اپاہج بھی ہو سکتے ہو. تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ 20 کلو کا وزن اٹھا سکتے ہو تو اس سے بھی کم اٹھاؤ، یا 20 کلو کا اٹھا لو. یہ پاور کے حوالے سے بھی ہے. اسی طرح انسان زندگی میں دوستی کرتا ہے، انسان دوست بناتا ہے، انسان خرچ کرتا ہے، انسان شادیاں کرتا ہے. شادی پہ بھی اکثر ہم نے دیکھا گیا ہے دوسروں کو دیکھ کے، اگر بیٹی والے ہیں تو وہ جہیز کے لیے بہت زیادہ پیسے ادھار لیتے ہیں. اگر آپ ویسے بیٹی کی شادی کرتے ہیں تو آپ ڈھول باجے بجانے کے لیے، پھر اس کے علاوہ لائٹننگ، پتہ نہیں کیا کیا، اپنی اوقات سے بڑھ کے ہم سوچتے ہیں. کبھی بھی اپنا بدصورت چہرہ کسی کے خوبصورت چہرے کو دیکھ کے خراب مت کریں، کیونکہ خوبصورت جس کو اللہ نے بنایا ہے وہ خوبصورت ہے. جس کے پاس پیسے ہیں اس کے پاس ہیں، آپ کے پاس جتنے اس پہ اتفاق کر دیں، ایک وقت آئے گا کہ آپ کی چادر جو ہے وہ بڑھتی جائے گی. جب آپ اپنے وسائل کو آہستہ آہستہ بڑھاتے ہو، چونکہ یہ تب بڑھتے ہیں جس طرح یہ آخر میں کہتا ہے کہ آپ کے پاس پاور ہونی چاہیے ٹو پروڈیوس ویلتھ، دولت کو پروڈیوس کرنے. اب امیر لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ پیسے سے پیسہ بناتے ہیں. اگر ان کی 20,000 تنخواہ ہے یا 20,000 انکم ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ 20 میں سے 15,000 خرچ کرتے ہیں، پیٹ اپنا کاٹ لیتے ہیں وہ، اور 5,000 کی بچت کرتے ہیں. اور وہ جو 5,000 ایک مہینے کے، دوسرے مہینے کے، تیسرے مہینے کے، پھر ان کو اکٹھا کر کے وہ کہیں انویسٹ کرتے ہیں. ہمیں کبھی بچت زندگی میں ہو بھی جائے تو ہم نے ادھار اتنا لیا ہوتا ہے کہ وہ سارا ادھر چلا جاتا ہے. لہٰذا اپنے خرچوں کو کم کر دیں اور اپنی اوقات کو بڑھاتے جائیں. اوقات سے مراد، اس کو نیگیٹولی مت لیجیے گا، اوقات سے مراد یہ ہے کہ اپنی چادر کو بڑھاتے جائیں. جب چادر بڑھ جائے تو پھر آپ اپنے پاؤں بھی باہر نکال سکتے ہو. یہ جو حکمت والی کہانی ہے یہ بیربل اور اکبر بادشاہ سے ہے. بیربل کو ایک دفعہ ٹاسک دیا گیا کہ سردیوں کے لیے اچھے سے لحاف تیار کیے جائیں. تو بیربل جب لحاف تیار کر کے آیا تو اکبر نے کہا کہ پہلے میں خود ٹرائی کرتا ہوں. بادشاہ نے کہا. جب بادشاہ نے رات کو کمبل اوڑھا، لحاف اوڑھا، تو اسے پتہ چلا کہ وہ تو بہت چھوٹا ہے اور اس کے پاؤں جو ہیں وہ باہر نکل رہے ہیں. تو بیربل نے اکبر سے کہا کہ جتنی چادر ہے اتنے پاؤں پھیلاؤ. یہ وہاں سے حکمت چلی آ رہی ہے اور آگے بڑھتی آ رہی ہے، لیکن اس کے اندر حکمت جو پوشیدہ ہے، جو ایکچولی راز ہے، وہ جاننے کی آپ نے ضرور کوشش کرنی ہے. ایک اور زبردست بات اس کے اندر وہ لکھتا ہے، وہ میں پڑھنا چاہوں گا. وہ کہتا ہے کہ ٹو اچیو یور ڈریمز اینڈ لائف گولز یو آر گوئنگ ٹو نیڈ منی. اب دیکھیں، پیسہ، دولت، آپ کی سیلف سیٹسفیکشن جو ہے، زندگی کا کوئی بھی گول ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے. وداؤٹ منی آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پہ یہ مت سمجھیں کہ آپ پہلا قدم ہی نہ اٹھائیں. مثلاً اگر آپ یوٹیوبر ہیں، یوٹیوب پہ ویڈیو ہی بنانا چاہتے ہیں، یا کوئی زندگی میں اور کام کرنا چاہتے ہیں، تو جتنے وسائل ہیں اس کے اندر رہ کے کام کرنا شروع کر دیں. یہ مت سوچیں کہ میں کل امیر ہوں گا تو یہ کام کروں گا. اس طرح آپ کی کبھی خواہشات پوری نہیں ہوں گی. اپنے جو وسائل ہیں ان میں سے اگر 100 روپیہ بھی بچتا ہے روز کا تو 100 روپیہ بچائیں. ایک گول سیٹ کریں اور اس گول کو اچیو کرنے کی کوشش کریں، اور کوشش کریں کہ پیسے سے پیسہ بنائیں. اور سب سے خاص بات جو اس چیپٹر کی مجھے لگتی ہے، جو اس نے لائن لکھی ہوئی ہے، وہ آپ کو ساری اس ویڈیو کا خلاصہ بتا دے گی. وہ کہتی ہے کہ اونلی اسپینڈ ٹوڈے وٹ یو ہیو ٹوڈے. جتنا آج آپ کے پاس ہے اتنا ہی خرچ کرو، بلکہ میں تو یہ نصیحت کروں گا کہ اس سے بھی کم کرو. کچھ نہ کچھ ضرور بچا لو، جس کو کہیں انویسٹ کر دو اور وہاں سے انکم آنا شروع ہو جائے. یعنی جیب کے اندر جتنے پیسے ہیں اتنے ہی خرچ کرو. اگر اپنی جیب سے، اپنی اوقات سے بڑھ کر خرچ کرو گی تو زندگی میں پرابلمز آنا شروع ہو جائیں گی. اس ٹاپک کو ٹویسٹ کر کے ایک اور ڈائریکشن میں بھی میں لے کے جانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی چیز اس زندگی میں بڑھ کے کرتے ہو، یعنی حدود پھلانگ کے کرتے ہو، تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ. مثلاً وہ محبت ہے، پیار ہے، نفرت ہے، غصہ ہے، کچھ بھی ہے. آپ اگر ضرورت سے زیادہ کرتے ہو، ضرورت سے بڑھ کے کرتے ہو، تو وہ آپ کے لیے تکلیف دہ بن جاتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ جو ویڈیو تھی، آج کا یہ جو سیشن تھا، جس کے اندر 100 Things Successful People Do، جو میرے ہاتھ میں کتاب ہے، اس کا 18واں چیپٹر میں نے ایکسپلین کیا. اس کا نام تھا لیو ود ان یور مین. آپ کو سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور چیپٹر کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.